अंजाम अल्लाह तबारक व तआला बड़ा भयानक तरीके से करेगा। सूद खोर, पांचवा गुना कौन सा? सूद का गुना, बड्डी खाने का गुना, इंटरेस्ट भरने का गुना, बैंक से लोन निकाले, लोन पे कर रहे हैं, एजुकेशन लोन कते, गाड़ी का लोन कते, घर का लोन कते, फला लोन, अरे कोसा भी लो, सूद सूद है, सूद सूद है, सूद हराम है, क़यामत की सुबह तक हराम रहेगा। दुनिया का कोई मुफ्ती, कोई अल्लामा, कोई मौलवी, कोई बड़ा मदरसे का सिक्का उस अल्लाह की हराम करदा चीज को हलाल नहीं कर सकता। याद रखना, सूद खाने वाले, सूद खिलाने वाले, सूद की गवाही देने वाले, सूद का हिसाब किताब रखने वाले, सवाहुम फिन्नार, ये चार किस्म के लोग बराबर के जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में बयान फरमाता है, अल्लज़ीना याकुलून अर्रिबा, वो लोग जो सूद खाते हैं, ला यक़ूमून, क़यामत के दिन नहीं खड़ा कर दिए जाएंगे, नहीं उठाए जाएंगे। अल्लज़ीना याकुलून अर्रिबा ला यक़ूमून इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहु शैतानु मिनल मस, ये खबरों से नहीं उठेंगे लेकिन शैतान इनको छूकर बावला कर देगा। 275 नंबर आयत, 278 नंबर आयत में अल्लाह क्या बोलता? या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो, अल्लाह का डर अगर तुम्हारे दिलों में है, वज़रो मा बक़िया मिनर रिबा, सूद को छोड़ दो, जो सूद तुमने कमा रखा है या दे रखा है या भर रखा है, उस सूद को उसी वक्त छोड़ दो। फ़इन लम तफ़अलू, अगर तुमने ऐसा नहीं किया, फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूली, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने के लिए खड़े हो जाओ। क़यामत के मैदान में बावलों की तरह घूमेंगे ये लोग, पागलों की तरह घूमेंगे ये लोग। नबी अलैहिस्सलाम ने अबू दाऊद की हदीस में बयान फरमाया, सूद के 73 दर्जे हैं, सबसे छोटा दर्जा कोई अपनी माँ के साथ निकाह करे, अय्यनकाह उम्महु, अपनी माँ के साथ निकाह करे। 73 गुनाहों के दर्जे में सबसे अदना दर्जा ये है, माँ के साथ निकाह करे। मतलब क्या? कोई अपनी माँ के साथ जिना करे, नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। कितनी घटिया मिसाल है ये। अल्लाह ने सूदखोर जैसे हरामखोरों के लिए जो घटिया मिसाल दिया, इतनी घटिया मिसाल किसी और गुनाह के लिए अल्लाह नहीं दिया। अल्लाह क्या बोलता? ऐ मेरे बंदो, वज़रो मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन, छोड़ दो वो सूद जो तुम्हारे जिम्मे है, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो तो छोड़ दोगे, अगर तुम काफिर हो, मुनाफिक हो, अगर ईमान तुम्हारे दिल में नहीं है, अल्लाह का डर तुम्हारे दिल में नहीं है, सूद खाते रहोगे, सूदखोर बनकर दुनिया से जाओगे। बुखारी की एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों का ख्वाब देखकर एक दिन अपना ख्वाब जिक्र करे। उसमें बोलते हैं, मैं रात में सोया था, दो लोग आए, मुझे उठाए ले चले, बोले यहाँ चढ़ो। मैंने कहा वहां नहीं चढ़ सकता, मेरे बगल में हाथ देकर, सहारा देकर मुझे ले चढ़े। वो दो कौन थे? एक जिब्राइल थे, एक मिकाइल थे। वो दोनों मुझे सहारा देकर ले चले। वहां पर जहन्नम के अजीब और गरीब मनाजिर मेरे ख्वाब में अल्लाह ने दिखाए। मैं जिब्राइल से पूछता गया, ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है? अल्लाह ताला उन गुनहगारों की वजाहत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए मुझे बताया। मैंने उस ख्वाब में देखा, एक दरिया है आग का, जो खून के मानिंद लाल सुर्ख किस्म का दरिया है। उस दरिया में बाज लोग तैर रहे हैं, आग में तैर रहे हैं, मुंह खुला है, किनारे आना चाहते हैं। किनारे एक फरिश्ता आग के बड़े बड़े गोले फतरे जैसे लेके खड़ा है। वो जब किनारे आना चाहते हैं, बड़े बड़े फतरे उनके मुंह में मार के अंदर ढकेल देता है। वो फिर किनारे आना चाहते हैं, फिर उनको अंदर ढकेलता है। मैंने पूछा, मन हाउलाइल लज़ीना, ये कौन लोग हैं जिनको इतना भयानक अजाब दिया जा रहा है? अल्लज़ीना याकुलून अर्रिबा, ये सूद खाने वाले सूदखोरों के लिए अल्लाह ने जहन्नम का ऐसा अजाब बना रखा है। अल्लाह से डरो, सूद छोड़ दो। बाज लोग संगा के चक्कर में पड़े हैं, संगा ले रहे हैं, संगा दे रहे हैं, संगा सूद है, याद रखना। बाज लोग अपने चिट्ठियों की शक्ल में सूद भर रहे हैं, 11-10 चिट्ठियां डालेंगे, 9 चिट्ठियों का पैसा पे करेंगे, ये भी सूद है, याद रखना। बाज लोग घरों को लीज को डाल लिए हैं और घरों को अड़ू डाल लिए हैं, गिरवी में डाल लिए हैं, रहन में रख लिए हैं। इधर पैसों को वड्डी नहीं, उधर घर को किराया नहीं, इतने साल के लिए अग्रीमेंट। याद रखें, जो किराया, जो घर में तुम रहते हो ना, वो मुकम्मल तुम्हारे पैसों का सूद है।
اگر اللہ کا ڈر تمہارے دلوں میں ہے اللہ سے توبہ کرو. قسم میرے اللہ کی, اس سود کے گھر میں تم نمازیں بھی پڑھو, اللہ کی عبادت بھی کرو, میرا پروردگار ایسے حرام کے گھر میں تمہاری کوئی عبادت قبول نہیں کرے گا. یہ دنیا آخرت کی نیکیاں کمانے کے لیے اللہ بھیجا ہے, حرام کا توشہ جمع کرنے کے لیے نہیں بھیجا. تم کرایہ پے کرو تب بھی تمہاری دنیا گزرے گی, تم سود میں گھروں میں رہو تب بھی تمہاری دنیا گزرے گی, لیکن حلال طریقے سے اپنی دنیا گزار کر جاؤ, ایسی زندگی گزارو کہ میرا اللہ تمہاری زندگیوں سے راضی ہو جائے. اس کے بعد نمبر 6, تکبر کرنے والوں کو اللہ ذلیل و خوار کر کے رکھ دے گا قیامت کے میدان میں. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں بیان فرماتا ہے سورہ لقمان کے اندر, وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ, اے میرے بیٹے لوگوں سے اترا اترا کے نہ چلنا, منہ پھیر پھیر کے مت اکڑنا. وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرْحًا, زمین میں اکڑ اکڑ کے نہ چلنا. اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہر تکبر کرنے والے کو, ہر فخر کرنے والے کو میرا اللہ پسند نہیں کرتا. تکبر کرنا اللہ کی شان جی, ہماری شان نہیں جی. ذرہ گاڑی کیا آ گئی تکبر شروع, ذرہ بڑا عہدہ کیا مل گیا, پوسٹ کیا مل گیا, انہیں گاؤں کا گلی کا بڑا کیا بن گیا, تکبر شروع. ذرہ جم میں جا کو باڑی کے کاٹساں کیا بنا لیا, تکبر شروع. ذرا پیسے میں دولت کیا آ گئی, تکبر شروع. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ کہتا ہے الکبر ردائی والعظمت عزاری, تکبر میری چادر ہے, عظمت میری ازار ہے. جو میری چادروں کو مجھ سے چھینے گا میں اسے اٹھا کر جہنم میں پٹک دوں گا. اور جو دنیا میں تکبر کرنے والے ہوں گے قیامت کے دن انسانوں کی شکل میں چونٹیوں کی طرح, چونٹی کیڑے مکوڑوں کی طرح لوگوں کے پیروں میں ان کو اٹھائے گا. رہیں گے انسان لیکن ان کا ہائٹ کتنا, کیڑے مکوڑوں کے جتنا ہائٹ اللہ اٹھا کر کھڑا کرے گا. کیوں؟ دنیا میں ہمیشہ سینہ تان کے ایسا اوپر دیکھ کے چلتا تھا نا, اللہ تعالیٰ کیڑے مکوڑوں کو شکل میں ان کو اٹھا کر کھڑا کرے گا. انسانی رہیں گے, کیڑے نہیں رہیں گے, لیکن ان کی ہائٹ صرف کیڑے مکوڑوں جتنی رہے گی. قدموں میں اللہ تعالیٰ ان کو اٹھائے گا تکبر کرنے والوں. اسی لیے تکبر نہ کرنا, گھمنڈی نہ کرنا, فخر نہ کرنا. جس دولت پہ تم اتراتے ہو نا, یہ دولت اللہ بہت جلدی لے کر تم کو بھکاری بھی بنا سکتا ہے. جس عہدے پر تم اتنا اکڑتے ہو نا, یہ عہدہ چھین کر اللہ تعالیٰ کرسی سے زمین پر بھی تم کو بٹھا سکتا ہے. جس جوانی پر تم اتنا اکڑتے ہو نا, یہ جوانی بہت جلد اللہ تمہارے بڑھاپے میں بدل کر کمزور فالج زدہ, نہ تمہارا پیشاب تم اپنے ہاتھوں سے کلین کر سکتے, نہ تمہارا پاخانہ تم اپنے ہاتھوں سے کلین کر سکتے, بے بس زندہ لاش بنا کر بھی اللہ تم کو بستر مرگ پر سلا سکتا ہے. اللہ کے واسطے تکبر نہ کرو. نمبر 8, حق کو چھپانے والوں کا انجام. اللہ تبارک و تعالی سورہ بقرہ میں 174 نمبر آیت میں بیان کرتا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب ویشترون به ثمنا قلیلا اولئک ما یأکلون فی بطونہم الا النار ولا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. کیا اس آیت کا معنی؟ جو لوگ اللہ کے احکامات کو جو قرآن میں نازل ہوا, جو حدیث میں نازل ہوا, چھپاتے ہیں, حق جان کر بھی اپنی لوگوں کو نہیں بتاتے. حق کیا ہے سب معلوم ان کو, یہ درگاہوں پہ نہیں جانا, یہ سجدے نہیں کرنا, یہ غیر اللہ سے نہیں مانگنا, کسی کے سامنے سر نہیں جھکانا, یہ رفع الدین کرنا, آمین زور سے بولنا, قدم سے قدم لگا کھڑنا, ایک ہاتھ سے مصافحہ کرنا, 8 رکعت تراویح, نبی کی سنت, تمام چیزیں جانتے ہیں, تمام چیزیں جانتے ہیں. حق کیا ہے معلوم رکھ کر بھی حق کو چھپاتے ہیں, صرف اپنا پیٹ پالنے کی خاطر.